नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हाया जावेद के साथ आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 17 मई 2026 ईस्वी बमुताबिक 8 ज़िलक़अदा 1445 हिजरी बरोज़ जुम्मा। डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह अपने 2 रोज़ा दौरे जम्मू कश्मीर के लिए जुमेरात की शाम श्रीनगर पहुँचे। भारतीय जनता पार्टी के जम्मू कश्मीर यूनिट के सदर रविंदर रैना समेत सीनियर लीडरान ने वज़ीर दाखिला का इस्तकबाल किया। सख्त सिक्योरिटी इंतजाम के बीच वज़ीर दाखिला को सिक्योरिटी फोर्सेस के हिसार में होटल ग्रैंड ललित पहुँचाया गया, जहाँ पर पहले से ही कई वफूद वज़ीर दाखिला से मुलाक़ात होने की खातिर इंतज़ार कर रहे थे। ज़राए ने बताया कि वज़ीर दाखिला जुमेरात की शाम से ही मुतादिद अवामी वफूद सिविल सोसाइटी के मेंबरान के साथ मुलाक़ात होंगे। वज़ीर दाखिला अमित शाह का दौरा श्रीनगर गैर मामूली अहमियत का हामिल। एक सीनियर पुलिस अफसर ने बताया कि वज़ीर दाखिला के दौरे के पेश नज़र श्रीनगर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने बताया कि झीलीडर और इसके इर्द गिर्द इलाकों में भी सिक्योरिटी फोर्सेस की तैनाती अमल में लाई गई है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने सरहदी जिला कुपवारा के टंगडार सेक्टर में गुज़श्ता शब लाइन ऑफ कंट्रोल LOC पर दरअंदाजी की एक कोशिश को नाकाम बना दिया। ज़राए ने बताया कि कुपवारा के टंगडार सेक्टर में LOC पर गुज़श्ता शब करीब 1 बजे फौजी जवानों ने दरअंदाजों की मशकूक नकुल हरकत देखी। उन्होंने कहा कि चैलेंज करने पर दरअंदाजों ने फायरिंग की और फौज की तरफ से जवाबी कार्रवाई के नतीजे में तरफैन के दरमियान एनकाउंटर छिड़ गया। ज़राए ने बताया कि फायरिंग का तबादला रुक गया है और इलाके में वसी पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। उन्होंने कहा कि तलाशी के दौरान फिलवक्त कोई भी लाश या कोई भी शय हाथ नहीं लगी। ताहम इस वाक़े के मुतल्लिक फिलवक्त फ़ौज या पुलिस की तरफ से कोई बयान नहीं आया। ज़िले बारामूला नशस्त से पार्लिमानी इलेक्शन में लड़ने वाले अवामी इत्तेहाद के ज़ेर हिरासत नुमाइंदे रशीद इंजीनियर के 2 फर्जंद अपने वालिद की इलेक्शन मुहिम को चलाने में काफ़ी मशगूल नज़र आ रहे हैं। जिन सियासी लीडरान ने अपने ही कुली को गुज़श्ता 5 सालों में हिरासत से छुड़वाने की कभी पहल नहीं की, वो सियासतदान ज़ेर हिरासत नौजवानों को हिरासत से छुड़वाने का कैसे दावा करेंगे? असरार रशीद। 20 तारीख के लोगों के लिए मुझे लगता है अपील अब कुछ बची नहीं है, क्योंकि लोग समझ चुके हैं कि उनको क्या करना है। लोगों ने दिखा दिया है कि वो हक के साथ है, वो सच के साथ है और इंशाल्लाह जीत इंसानियत की होगी, जीत हक की होगी, जीत सच की होगी। बिल्कुल, आप देखिए लोग भले ही कम निकले थे, लेकिन इंजीनियर रशीद ने जो इनके हकूक़ की बात की थी वो बहुत बड़ी बात थी और इंशाल्लाह ये लोगों का प्यार है जो वापस मिल रहा है इंजीनियर रशीद के लिए, मुझे मिल रहा है, मेरे बड़े भाई को मिल रहा है इंशाल्लाह 20। जी मैं कुछ बोलूँगा नहीं, आपको शायद सब कुछ जाहिर है, जो दिख रहा है पूरे न सिर्फ नॉर्थ कश्मीर बल्कि कश्मीर के हर एक कोने से बस एक आवाज़ गूंज रही है। भले ही आपने इंजीनियर रशीद को पिछले 5 साल से तिहाड़ जेल में नज़र बंद रखा है, लेकिन वो फिर भी आज हर एक कश्मीरी के दिल में बसता है, हर एक कश्मीरी के चेहरे पे इंजीनियर रशीद दिखाई दे रहा है। बिल्कुल देखिए, इंजीनियर रशीद वाहिद वो सियासतदान है कश्मीर के जो तिहाड़ जेल में भेजेगी। आप बाकियों को देखिए, वो 5 स्टार में रहे, उनकी बिल दैट वाज विद इन करोर्स। तो इंजीनियर रशीद वो वाहिद सियासीदान है जो कश्मीर मजलूमों के बीच में रहे हैं। तो जो बिल्कुल सब बंद इंजीनियर रशीद, मुझे नहीं लगता है कि इंजीनियर रशीद से बेहतर उनका कोई दर्द समझ सकता है, क्योंकि वो तिहाड़ जेल में रहे, वहाँ पे बहुत से कश्मीरी मजलूम बेगुनाही की सज़ा काट रहे हैं। और आपका इन लोगों का जो वोट है उससे न सिर्फ इंजीनियर रशीद बाहर आएंगे, बल्कि वो उन सब की आवाज़ बनेंगे जो आज तक हिंदुस्तान की मुख्तलिफ जेलों में बेगुनाही की सज़ा काट रहे, जिनके लिए आज तक किसी ने बात नहीं की। तो उमर अब्दुल्ला देखिए, वो तो दावे करते रहते हैं। उन्होंने परसों ये भी बोला कि वो इंजीनियर रशीद को सपोर्ट करते कि अगर उनको पहले पता होती, बट आपको पता होगा AIP वो वाहिद पार्टी है जिसने सबसे पहले ऐलान किया था कि वो पार्लियामेंट्री इलेक्शन लड़ेंगे। और देखिए, वो जो सब बात करते हैं कि हम बाकी कश्मीर मजलूमों को जेलों से छुड़ाएंगे, इंजीनियर रशीद तो उनके पॉलिटिकल कलीग थे, 10-12 साल उनके साथ रहे, उन्होंने उनकी बात नहीं की। देखिए, बाकी लोगों का हम बोल नहीं सकते कि पॉलिटिशियंस को उनके साथ उठना बैठना है, लेकिन इंजीनियर रशीद हम कहेंगे एक हिसाब से पॉलिटिकली उनमें से ही थे। भले ही उनका नज़रिया अलग है, उनसे नज़रिया मिलता नहीं, बट ही वॉज देयर पॉलिटिकल कलीग। उन्होंने उसकी बात नहीं करी 5 साल तक, तो हम इनसे उम्मीद क्या करते हैं कि बाकी उन मजलूम कश्मीर की बात करेंगे जो उनको जानते तक नहीं है।
ملک کے آئین کو نہیں ماننے والی جماعتوں نے سری نگر پارلیمانی حلقے کے انتخابات میں ووٹ ڈال کر شرعی فیصدی بڑھا دی۔ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد کشمیر میں بڑی تبدیلیاں دیکھنے میں آئی۔ 33 سال بعد تھیٹر کھلے اور تعزیتی جلوس نکالے گئے۔ گزشتہ سال 2.11 کروڑ سیاحوں نے کشمیر کا دورہ کیا۔ پتھراؤ کا ایک واقعہ بھی نہیں ہوا، ہزاروں کروڑوں کی سرمایہ کاری آئی۔ پاکستانی زیر انتظام کشمیر بھارت کا حصہ، ملک کی اس سے وابستگی، اس پر ہمارا حق، کوئی بھی اس سے انکار نہیں کر سکتا۔ امت شاہ۔ بھارت نے کسی کی کمزوری یا غلطی کی وجہ سے پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر پر اپنی گرفت کھو دی۔ میرے خیال میں ہمیں اپنی پوزیشن کو بہت مضبوط رکھنے کی ضرورت، ہمیں خود پر اعتماد رکھنے کی بھی ضرورت۔ جے شنکر۔ لوک سبھا انتخابات 5ویں مرحلے میں بارہمولہ پارلیمانی نشست کے لیے ہونے والی ووٹنگ کے لیے انتظامات کو حتمی شکل۔ سینٹرل آرمڈ پولیس فورسز کی اضافی کمپنیاں پارلیمانی حلقے میں پہنچانا شروع ہو گئی۔ سیکورٹی کا پہلا قافلہ بارہمولہ پہنچ گیا۔ پارلیمانی حلقہ میں 17,28,501 ووٹران، 4 اضلاع میں 2,103 پولنگ اسٹیشن قائم، 905 پولنگ اسٹیشن بارہمولہ میں۔ لوک سبھا انتخابات کے پہلے 4 مرحلوں میں مجموعی طور پر 66.95% ووٹنگ ریکارڈ۔ ووٹران کا بھاری ٹرن آؤٹ ملکی جمہوریت کی مضبوطی کے بارے میں دنیا کو ایک پیغام۔ ووٹران بڑی تعداد میں ووٹ استعمال کریں، کیونکہ ووٹنگ کا دن تعطیل نہیں بلکہ جمہوریت کے تہوار میں شرکت کے لیے فخر کا دن۔ الیکشن کمشنر۔ آئندہ 24 گھنٹوں تک خشک موسم کی پیشن گوئی کے بیچ دن اور رات کے درجہ حرارت میں کافی اضافہ۔ 18 اور 19 مئی کو ہلکی بارشوں کے ساتھ تیز آندھی اور ژالہ باری ہونے کا امکان۔ بہتر موسمی صورتحال کے بیچ سری نگر جموں شاہراہ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف جبکہ بڑی مال بردار گاڑیوں کو یک طرفہ ٹریفک چلنے کی اجازت دی گئی۔ جموں کشمیر میں ملیٹنسی کے ماحولیات نیٹ ورک کو ختم کرنے کی کوششیں۔ NIA نے پلوامہ میں جیش ملیٹنٹ کی متعدد جائیدادیں منسلک کر لی ہے۔ فوج کے نائب سربراہ لیفٹیننٹ جنرل اوپندر دیوتی نے شملہ میں آرمی ٹریننگ کمانڈ ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ فوج کی تربیت کی ضروریات کو بدلتے ہوئے آپریشنل ماحول کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کے لیے اقدامات کی جانکاری لی۔ گرمی کی لہر میں اضافہ کے بیچ ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سری نگر کی اسکولوں کے لیے ایڈوائزری۔ گرمی کی شدت کے پیش نظر کھلی ہوا میں کلاسز کا انعقاد اور تپش کے اوقات درس و تدریس کا عمل کم کرنے کی تاکید۔ ٹریفک پولیس کو ٹھنڈی چھت کے ساتھ شیلٹر یا شیڈ بس اسٹینڈز تعمیر کرنے کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ انشاءاللہ ستمبر میں نیشنل کانفرنس کی حکومت آئی تو اولین فرصت میں ان مقید نوجوانوں کی رہائی کا سامان کیا جائے گا۔ قوم دشمن عناصر 20 مئی کو کھلے میدان میں ہوں گے، ووٹ کے ذریعے انہیں زیر کرنا آسان ہوگا۔ عمر عبداللہ۔ جلسہ کرنے کا بعد کسی کو حق ہے، بڑی اچھی بات ہے، کریں جلسہ، نتیجے نکلنے دیجیے، اس کے بعد بات کریں گے۔ مجھے تو جہاں تک لگتا ہے فی الحال جو ہماری اسیسمنٹ ہے کہ مجھ پہ اثر کرنے سے پہلے میرے خلاف جو جیتنے کا دعویٰ کر رہے تھے اثر ان پہ ہو رہا ہے، اس لیے کل سے آپ نے ایک بیان میں تبدیلی سے جہاں کل تک سجاد لون صاحب الیکشن جیتنے کی بات کر رہے تھے، آج ان کا بیان بدل گیا ہے۔ آج وہ کہتے ہیں کہ ان کا جیتنا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا میرا ہارنا ہے، تو انہوں نے اپنی ہار تو تسلیم کر لی ہے، اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ویشنو دیوی مندر کے درشن کے لیے خواہش مند زائرین کی آسائش۔ ویشنو دیوی شرائن بورڈ جون سے ہیلی کاپٹر سروس شروع کرے گا۔ بھارت میں مخلوط حکومت بن رہی ہے اور ملک میں منفی ماحول ختم ہو جائے گا۔ بی جے پی کی 75 سال کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوگا کہ وہ ریزرویشن کے خلاف رہے ہیں۔ کیجریوال۔
اور آخر میں یہ خبر کہ عمرے کی ادائیگی کے لیے فرانسیسی شہری 8000 کلومیٹر پیدل سفر کر کے مدینہ منور پہنچ گیا۔ میرا خواب تھا کہ اس شہر مقدس میں جاؤں، مجھے کافی استقبال ملا، محمد بولا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اپنے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔